शारदा जो अपने अंदर बहुत बड़ी तारीख समाये बैठा है। पेथ एक संस्कृत ज़बान का लफ्ज़ है जिसके मानी रूहानी दरसगाह के हैं। रोड की हालत बहुत ख़राब है जो शारदा बाज़ार को शारदा गांव से मिलाता है। नीलम रिवर के किनारे ये मंदिर सरस्वती माता का मंदिर है और ये शहंशाह अशोका जो मौर्य ख़ानदान का एक हिंदुस्तानी शहंशाह था। शारदा पेथ हिंदुओं की एक जानी मानी दरसगाह थी जहाँ पर हिंदू और बुद्ध मत के लोग पूरे बरसगीर से यहाँ तालीम हासिल करने आते थे। अस्सलाम वालेकुम, मैं बिलाल और आप देख रहे हैं बिलाल डिस्कवरीज़। मैं कश्मीर सीरीज़ की इस एपिसोड नंबर 5 में नीलम वैली की एक खूबसूरत और तारीखी जगह शारदा की सैर कराऊंगा। शारदा जो अपने अंदर बहुत बड़ी तारीख समाये बैठा है। माजी में शारदा बुद्ध मत और हिंदू मत का मुक़द्दस और अहम मकाम था। यहाँ एक शारदा पेथ, जिसे अभी शारदा यूनिवर्सिटी भी कहा जाता है, जो बुद्ध मत और हिंदू मत का नहायत ही मुक़द्दस और अहम मकाम समझा जाता था। इन सब के बारे में जानने के लिए व्लॉग को एंड तक देखें। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि आप लोग मेरे व्लॉग्स तो देखते हैं तो काइंडली सब्सक्राइब, कमेंट, लाइक भी कर लिया करें। आपकी एक क्लिक सब्सक्राइब बटन पर मेरी हौसला अफजाई करेगी और मुझे मोटिवेट करेगी मज़ीद अच्छे से अच्छा कंटेंट बनाने के लिए जो हमारे मुल्क की टूरिज़म को प्रमोट करेगा। तो चलिए अपना आज का व्लॉग स्टार्ट करते हैं। हमने अपना सफ़र द्वारियां से स्टार्ट किया क्योंकि एक दिन पहले मैंने रत्ती गली लेक का विज़िट किया था। अगर आपने मेरा रत्ती गली का व्लॉग नहीं देखा तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप देख सकते हैं। मुज़फ़्फ़राबाद से द्वारियां तक तकरीबन 128 किलोमीटर का सफ़र बनता है जो कि 5 से 6 घंटों में आप आसानी से हर तरह की गाड़ी में आ सकते हैं। और द्वारियां से शारदा तकरीबन 27 किलोमीटर है जो 1.5 से 2 घंटों में आप तय कर सकते हैं। रोड कंडीशन के बारे में बताता चलूं कि द्वारियां तक रोड कारपेटेड है मगर द्वारियां से आगे रोड की हालत बहुत ख़राब है। जगह जगह रोड का काम लगा हुआ है और उम्मीद करते हैं कि रोड अगले सीज़न तक कारपेटेड हो जाएगा। रोड की कंडीशन ख़राब होने की वजह से आपको ड्राइविंग में बहुत एहतियात करनी पड़ेगी। सिंगल रोड होने की वजह से कई जगहों पर बहुत तंग और शार्प टर्न्स हैं जहां से सिर्फ एक गाड़ी बमुश्किल गुजर सकती है। और रोड काफ़ी बम्पी पथरीला है। ये रोड कभी आपको पहाड़ों की बुलंदियों पर ले जाता है तो कभी नीलम रिवर के बिल्कुल करीब ले आता है। इसलिए आपको ड्राइविंग में बहुत एहतियात करनी पड़ेगी ताकि आप एक सेफ़ और एंजॉयबल टूर कर सकें। जैसे जैसे आप शारदा ताओबट की तरफ बढ़ते जाते हैं वैसे वैसे हाइट गेन कर रहे होते हैं। इसी कदर ग्रीनरी, खूबसूरती और सर्दी में इजाफा होता जाता है। जगह जगह छोटे छोटे और ख़ूबसूरत गांव आते हैं। ये सारा इलाका सर्दियों में बर्फ़ की चादर ओढ़ लेता है जिससे इस इलाके में ज़िंदगी गुजारना दुश्वार हो जाती है। आप जैसे ही द्वारियां से आगे निकलेंगे तो आपको फुल कश्मीरी कल्चर देखने को मिलेगा। खूबसूरत लकड़ी के बने हुए घर, इनकी चिमनियों से उठता हुआ धुआं और सादा सी ज़िंदगी नज़र आएगी। यहाँ पर मोबाइल नेटवर्क कवरेज के बारे में बताता चलूँ कि यहाँ सिर्फ एसकॉम की कवरेज अवेलेबल है। इसलिए आप जब भी इस इलाके में सफ़र करें तो एसकॉम की सिम ख़रीदना न भूलें ताकि किसी से भी राब्ते में परेशानी न उठानी पड़े। इस तरह के छोटे छोटे लकड़ी के बने हुए बाज़ार आपको रास्ते में बेशुमार मिलेंगे जहाँ से आपको अपनी ज़रूरियात ज़िंदगी की हर चीज़ मिल सकती है। रास्ते में नाइट स्टे के लिए आपको छोटे बड़े बहुत से गेस्ट हाउसेस भी मिलेंगे जहाँ पर आप रात गुजार सकते हैं। जैसे जैसे आप आगे बढ़ते जाते हैं नीलम वैली के दिल को छू लेने वाले नज़ारे आपके कुछ इस तरह मुंतज़िर होते हैं। नीलम रिवर का नीला ठंडा रक्स करता हुआ पानी गुनगुनाता, पत्थरों से उछलता, गहराइयों में भागता, आसमां को छूते पहाड़ और रंग बिरंगे फूलों की खुशबू दिलो दिमाग को मुअत्तर और इनका हुस्न आँखों में ठंडक का एहसास दिलाता है। यहाँ की ठंडी हवाएं मन को फ़रत बख्शती हैं। यहाँ का पानी रूह को ताजगी और दिलो दिमाग को ठंडक देता है। नीलम रिवर कभी पहाड़ों में सिमट कर एक छोटे से नाले की तरह बहता हुआ मिलेगा तो कभी आपको सड़क के किनारे झील का मंजर पेश करता हुआ मिलेगा। द्वारियां से 11 किलोमीटर सफ़र करने के बाद आपके रास्ते में एक गांव दुधनियाल आएगा। यहाँ पर ये पुल दुधनियाल गांव तक आपको ले जाएगा।
یہ پل دودنیال گاؤں کو نیلم روڈ سے ملانے کا واحد ذریعہ ہے۔ یہ ایک چھوٹا مگر خوبصورت مقام ہے جہاں آپ راستے کی تھکاوٹ اتارنے کے لیے کچھ دیر اسٹے کر سکتے ہیں، پکچر وغیرہ لے سکتے ہیں۔ یہاں کا ویو بڑا ہی سینک ویو ہے۔ اس پل کو کراس کر کے آپ زیادہ آگے نہیں جا سکتے کیونکہ یہ علاقہ لائن آف کنٹرول کے بالکل قریب ہے۔ گاؤں والوں کے علاوہ ٹورسٹ اور عام آدمی کو پاک آرمی آگے نہیں جانے دیتی۔ یہاں پر ہم تھوڑی دیر رکے اور پھر اپنی منزل شاردا کی جانب چل پڑے۔ یہاں سے آگے 3 کلومیٹر کے بعد تیجیاں گاؤں آتا ہے۔ اس کے بعد تقریباً 12 کلومیٹر کے بعد کری گرام، جسے خواجہ شہری بھی کہتے ہیں، آئے گا۔ اس سے آگے مزید 4-5 کلومیٹر کے بعد شاردا کا گاؤں ہے۔ تیجیاں سے آگے شاردا تک جتنا بھی علاقہ ہے کھلا اور وائڈ اینگل ویو ہے۔ ادھر سے آگے دریا کی چوڑائی بھی بہت زیادہ ہو جاتی ہے اور پچھلے علاقے کی نسبت آبادی بھی کافی ہے، اور یہ علاقہ اپنے وائڈ اینگل ویو کی وجہ سے زیادہ دلکش اور حسین نظر آتا ہے اور آپ کی روح کو تر و تازہ کر دیتا ہے۔ اس علاقے کو لگتا ہے اللہ تعالیٰ نے فرصت کے ساتھ تخلیق کیا ہے۔ آپ جیسے جیسے آگے جاتے جائیں گے آپ نیلم ویلی کے دلکش، حسین اور خوبصورت نظارے دیکھ کر آپ کا دل باغ باغ ہو جائے گا، اور اللہ تعالیٰ کی جتنی بھی حمد و ثنا بیان کی جائے کم ہوگی۔ اللہ تعالیٰ نے اس علاقے کو بڑی فرصت سے بنایا ہے۔ جس طرف آپ نظر گھماتے ہیں آپ کو ہر طرف سرسبز، جا بجا پھیلی گھاس، گھنے جنگل، زمین سے پھوٹتے میٹھے پانی کے چشمے، بادلوں کو چھوتے اور آسمان سے باتیں کرتے پہاڑ، شور مچاتا گنگناتا دریا، اور پہاڑوں کی چوٹیوں سے نیچے اترتی آبشاریں جیسے دودھ کی نہریں ہوں، آپ کو جا بجا ملیں گی۔ میں یہ ریکمینڈ کروں گا کہ اگر آپ نے کشمیر ویلی کی اصل خوبصورتی دیکھنی ہے تو اس علاقے سے آگے تاؤبٹ بالا گریز ویلی تک ضرور وزٹ کریں۔ میری اس کشمیر سیریز کی اگلی جو ولاگز آئیں گے ان میں آپ کو کشمیر ویلی کی آخری گاؤں تاؤبٹ بالا تک سیر کراؤں گا۔ سو اسٹے ٹیون اینڈ کیپ واچنگ مائی چینل۔ نیلم ویلی کے ان حسین نظاروں سے لطف اندوز ہوتے ہوئے ہم تقریباً 3 گھنٹوں میں شاردا بازار پہنچ گئے۔ یہاں بازار میں تھوڑی دیر رکے، کھانا وغیرہ کھایا اور آگے 3000 سال پرانی شاردا پیتھ، جسے شاردا یونیورسٹی کے نام سے بھی جانا جاتا ہے، اسے ایکسپلور کرنے نکل گئے۔ جیسے ہی بازار سے آگے نکلیں گے تو تھوڑے ہی فاصلے کے بعد آپ کے رائٹ سائڈ پر ایک پل آئے گا جو شاردا بازار کو شاردا گاؤں سے ملاتا ہے۔ اگر آپ نے شاردا کے گاؤں کو وزٹ کرنا ہے یا شاردا یونیورسٹی جانا ہے تو آپ کو اس پل سے کراس کر کے جانا ہوگا۔ جیسے ہی آپ پل کراس کرتے ہیں تو آپ کو پل کے رائٹ سائڈ واٹر موٹر بائک بھی ملے گی۔ یہاں آپ واٹر موٹر بائک کی رائڈ کو بھی انجوائے کر سکتے ہیں جو آپ کو 500 روپے 1 رائڈ کے چارج کرتے ہیں۔ تھوڑی دیر ہم یہاں رکے اور اپنی منزل شاردا یونیورسٹی کی جانب چل پڑے۔ یہاں سے تقریباً 5-10 منٹ میں آپ شاردا پیتھ پہنچ جائیں گے۔ کشمیر میں اسلام کے آنے سے پہلے شاردا پیتھ ہندو مت اور بدھ مت کا سب سے بڑا اور مقدس جگہ مانی جاتی تھی۔ شاردا پیتھ ایک سنسکرت زبان کا لفظ ہے جس کے معنی روحانی درسگاہ کے ہیں، اور شاردا کے معنی علم اور ادب کی دیوی کے ہیں۔ ہندو اپنے مذہب میں سرسوتی دیوی کو شاردا بھی کہتے ہیں۔ نیلم ریور کے کنارے یہ مندر سرسوتی ماتا کا مندر ہے، اور یہ مندر 3000 سال پرانا ہے جو سمراٹ اشوکا کے دور میں 273 قبل از مسیح کے دور میں قائم کی گئی تھی۔ شہنشاہ اشوکا جو موریہ خاندان کا ایک ہندوستانی شہنشاہ تھا جس نے ایک مشہور رہنما کے طور پر برصغیر پر حکمرانی کی۔ شاردا پیتھ ہندوؤں کی ایک جانی مانی درسگاہ تھی جہاں پر ہندو اور بدھ مت کے لوگ پورے برصغیر سے یہاں تعلیم حاصل کرنے آتے تھے۔ شاردا پیتھ 1947 کے بعد پاکستان کے حصے میں آ گیا، تب سے لے کر اب تک یہ ایک کھنڈر بن چکا ہے۔ اگر آپ نے مزید شاردا پیتھ کی ہسٹری کے بارے میں جاننا ہے تو آپ ایرانی اتہاس لکھنے والے البیرونی کی کتاب ہند کی اسٹڈی کر سکتے ہیں۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو آج کا ولاگ پسند آیا ہوگا۔ ملتے ہیں اپنے اگلے ولاگ جس میں آپ کو شاردا سے کیل اور پھر ارن کیل کی سیر کراؤں گا۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔